बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह पाक से दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें। हज 2027 का बड़ा ऐलान, आज़मीन हज 2027 के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। न्यू डिजिटल पॉलिसी और फ्री रजिस्ट्रेशन का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। मोहतरम नाज़रीन, जो हज 2027 में जाने का इरादा रखते हैं, अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला आपके इरादे को कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। जो भी इस बार हज 2027 का इरादा रखते हैं, उनके लिए एक अहम और मालूमाती वीडियो है। आपकी रजिस्ट्रेशन कब शुरू हो जाएगी, हज पॉलिसी का आने का इरादा कब है, और इसके अलावा आपके लिए सबसे जो बड़ी अहम बात है कि इस बार आपकी जो हज रकम होगी, वो हज का खर्चा होगा, वो कितना अदा आपने करना होगा, कितनी किस्तों में अदा करना होगा। और बड़ी खुशखबरी ये भी है कि आज़मीन हज 2027 का जो इरादा रखते हैं, इस बार कोटा भी पाकिस्तानी आज़मीन हज के लिए बढ़ा दिया गया है। कायनात के सबसे मुक़द्दस सफ़र का इरादा रखने वाले और रब्बुल-इज़्ज़त के घर की हाज़िरी का ख्वाब देने वाले आज़मीन हज बराए 2027 आप सब के लिए एक बहुत बड़ी और खुशैन खबर है। हुकूमत पाकिस्तान और वज़ारत मजमूई अमूर ने आज़मीन हज की सहूलत के लिए एक तारीखी और इनकलाबी कदम उठाया। वज़ीर-ए-आज़म की खुसूसी हिदायत पर अब हज के तमाम मराहिल को शुरू से लेकर आखिर तक डिजिटल यानी कंप्यूटर और मोबाइल फ़ोन के ज़रिए इंतहाई आसान बनाया जा रहा है। इस मकसद के लिए वज़ारत मजमूई अमूर और वज़ारत IT के दरमियान एक अहम मुआहदे पर दस्तखत हो चुके हैं, ताकि आपको हज की दरख्वास्त जमा करवाने के लिए जो आपने बैंकों के अंदर लंबी लंबी लाइनों में खड़ा होना पड़ता था, अब उससे निजात मिल जाएगी। और इसके अलावा वापस अपने वतन पहुंचने तक किसी भी मुश्किल का सामना ना करना पड़ेगा। मोहतरम नाज़रीन, आपको बताते हैं कि सऊदी अरब ने जो नई इस्लाहात और हुकूमत पाकिस्तान के इश्तराक से हज 2027 की जो जिम्मेदारियाँ किस तरह आपको सफ़र के सहल या आसान बना रही हैं, आपको अच्छी उसी वक्त से क्या करना होगा। यानी अभी आपको कौन सी अहम मराइल हैं जो शुरू से आगाज़ में आपने करने हैं। ये 4 मराहिल में इस बार जो हज की दरख्वास्तें होंगी, वसूल की जाएँगी। नंबर 1, नया शेड्यूल पहले आइए पहले पाइए के असूल के तहत होगा। सऊदी वज़ारत हज उम्रा ने भी सीज़न की तैयारियों का बाकायदा आगाज़ कर दिया है, और इस बार पूरा शेड्यूल बहुत पहले जारी कर दिया गया है। सऊदी हुकूमत की तरफ से 15 मुहर्रम 1448 हिजरी यानी मुमकिना तौर पर 20 जून 2026 हज का बाकायदा सिस्टम जो खोल दिया जाएगा, जिसके बाद एक सिस्टम में डेटा अपलोड करने का काम भी शुरू हो जाएगा। इस बार हज दफातर के अमले के लिए तरबीती प्रोग्राम लाजमी करार दिया गया है, जिसके बगैर उन्हें वीज़े जारी नहीं होंगे। सबसे अहम ही बात यह है कि तमाम तर इंतजामात रिहाइश गाहों के मुआहदे रमज़ानुल मुबारक में पहले पहले लाज़मी मुकम्मल कर लिए जाएंगे। पाकिस्तान की हज पॉलिसी 2027 इसी माह यानी जून 2026 में वफाकी काबीना में पेश कर दी जाएगी। याद रहे कि आइंदा साल पहले आइए पहले पाएँ का उसूल लागू होगा, यानी जो आज़म पहले दरख्वास्त देगा उसे पहले मौका मिलेगा। और सरकारी हज स्कीम की दरख्वास्तें जुलाई 2026 के आखिर तक शुरू होने की उम्मीद है, और तरजीही बुकिंग की मुद्दत 13 अगस्त तक 2026 तक जारी रहेगी। और हाँ, इस साल पाकिस्तान का कोटा जो सबसे बड़ी खुशखबरी है, जो पहले 1,80,000 हुआ करता था, अब उससे बढ़कर 2,42,000 हाजियों तक कर दिया गया है। मोहतरम आज़मीन, इस साल आपको लंबी लाइनों में लगने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब रिहाइश, ट्रांसपोर्ट और खाने की सहूलियात को एक जामे पैकेज में शामिल किया जाएगा। पैकेज को कम करके सिर्फ 3 कैटेगरी में तकसीम किया जाएगा। याद रहे कि पुराना पैकेज डी अब नए निज़ाम का हिस्सा नहीं होगा। इसके अलावा आदमीन की सहूलत के लिए एक बहुत ही सादा वेबसाइट और पाक हज मोबाइल ऐप भी बनाई जा रही है, जो 2 सालों से भी अच्छी तरीके से काम करी। उसके अंदर मज़ीद अपडेट की जा रही है। इस ऐप के ज़रिए आपकी दरख्वास्त की जांच पड़ताल कुरानंदाज़ी अगर हुई, लेकिन पहले आइए पहले पाई की बुनियाद पर होगा, रिहाइश और बसों की तमाम मालूमात आपके मोबाइल पर मिलेंगी। तो ये नया सिस्टम सऊदी अरब के कंप्यूटर सिस्टम के साथ भी लाजमी जोड़ दिया जाएगा, जिससे वीज़ा और दीगर सफरी कागजात हासिल करना भी अब आपके लिए आसान हो जाएगा। तीसरा मरला, अगर आप साल 2027 में अल्लाह के घर जाने का इरादा रखते हैं,
تو یہ بات نوٹ کر لیں کہ تمام خواہشمند افراد اپنی لازمی رجسٹریشن کا عمل اسی ماہ میں جب ہی حکومت پاکستان کی طرف سے وزارت کی طرف سے اعلان شروع ہوگا، آپ نے سب سے پہلے اپنی رجسٹریشن کرا لینی ہوگی اور اس کی کوئی فیس نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ دیکھیں، اس کے لیے کچھ چیزیں بھی ابھی سے آپ نے تیار کرنا ہے، کیونکہ جب آپ نے رجسٹریشن کا پورٹل آن ہوگا یا بینک کے اندر جس طریقے سے بھی آپ کو طریقہ کار اسی چینل حج نیوز ون پر مہیا کر دیا جائے گا، لہذا آپ کے پاس تو سب سے بڑی اہم چیز ریڈ ایبل پاسپورٹ بنوانا لازمی ہے، جس کی بنیاد کم از کم 16 نومبر 2023 تک ہونا لازمی ہے، اور اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو فوراً ابھی سے بنوا لیں۔ رجسٹریشن کے وقت آپ کو اختیار ہوگا کہ آپ سرکاری سکیم چنتے ہیں یا پرائیویٹ حج سکیم۔ اس کے علاوہ اوورسیز پاکستانیوں پر بھی یہ سب کچھ لاگو ہوگا۔ پچھلے سال حج کی رقم تقریباً 12 لاکھ سے 12.5 لاکھ کے درمیان تھی، جو 2 قسطوں میں لی گئی تھی۔ اس سال بھی جولائی کے مہینے 2026 میں پہلی قسط کے طور پر جب آپ پہلے درخواست جمع کرائیں گے رجسٹریشن ہونے کے بعد، جب درخواستوں کا سلسلہ شروع ہوگا تو کم از کم آپ کے پاس 6 لاکھ روپے کا انتظام ابھی سے ہونا چاہیے۔ محترم ناظرین، مکہ اور مدینہ میں جون کے مہینے میں کیونکہ سخت گرمی ہوتی ہے، مئی اور جون کا مہینہ ہوگا، اس لیے عمر رسیدہ احباب اور والدین کے ساتھ کسی جوان فرد کو لازمی بھیجیں تاکہ وہاں کے انتظامات سنبھال سکیں۔ چوتھا مرحلہ ہوگا، اس بار عازمین کی ہیلتھ اسکریننگ بہت زیادہ اس کے بارے میں توجہ دی جائے گی تاکہ آپ صرف صحت مند عازمین ہی سفر پر جا سکیں۔ اس کے علاوہ حج کی تربیت کا دائرہ کار حاجی کیمپوں سے بڑھا کر ڈویژن کی سطح تک بھی لے جایا جا رہا ہے، کیونکہ حج ایک مالی اور بدنی عبادت ہے، اس لیے شرعی اصولوں کی روشنی میں ڈیجیٹل پورٹل اور پاک حج ایپ پر مستند علماء کرام کے ہدایات اور ویڈیو بھی شامل کی جائیں گی تاکہ آپ کو احرام، طواف، صحیح اور عرفات کے تمام ارکان سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق بالکل درست انداز میں کر سکیں۔ محترم ناظرین، یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ اس پورے ڈیجیٹل پروگرام موبائل ایپ اور فائنل پیکیج یا خرچ کا خرچہ ہوگا، اس کی رقم کا حتمی اعلان باقاعدہ طور پر وزارت مذہبی امور حکومت پاکستان کی طرف سے حج پالیسی 2027 جو ہی وفاقی کابینہ سے منظور ہوتی ہے باقاعدہ اعلان کیا جائے گا، اور جو ہی یہ سامنے آئے گا اس کے لیے آپ کے پاس فوری طور پر اپنی چیزیں تیار رکھنا ہے۔ کسی بھی قسم کی رہنمائی کے لیے آپ نے اب مختلف جو وزارت مذہبی امور کی مورا ویب سائٹ پر وہاں پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس بار جو بھی حج عمرہ پر جانے کی خواہش رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی خواہش کو پورا فرمائے۔ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن آن رکھیں تاکہ آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن موصول ہو سکے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک تمام مسلمانوں کو حج عمرہ کی سعادت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ کمنٹس میں آمین بھی لکھ دیں تاکہ کسی کی لکھی ہوئی آمین کام بھی آ سکتی ہے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔